अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप तमाम खैर वाफियत से होंगे। माशाअल्लाह व ज़व्वजल आज हम काफ़ी अरबिक वर्ड्स के बारे में जानेंगे कि इन तमाम चीज़ों को अरबी में क्या बोलते हैं। किन चीज़ों के ताल्लुक से जानेंगे हम। देखिएगा यहाँ शक्लें और अहजाम, जो शक्लें बनी हुई हैं इन सब के ताल्लुक से हम जानेंगे कि इन तमाम शक्लों को अरबी में क्या कहते हैं। ठीक है, और फिर अपना अगला टॉपिक रहेगा कलर, जो अपने कलर्स रहते हैं, रंग, ये है ना। तो इन तमाम कलर्स को अरबी में क्या कहते हैं, किस कलर को अरबी में क्या बोलते हैं, है ना। फिर देखिएगा आगे घरेलू सामान, घर में जितने भी अपने सामान रहते हैं ना, तो आप वो अरबी बोलना चाहते हैं लेकिन आप बोल नहीं पाते। किस वजह से? इसलिए कि चूंकि आपको इन तमाम चीज़ों की अरबी मालूम नहीं है ना। तो हम इंशाअल्लाह ज़बजल ये जो चीज़ें हमारे सामने आती हैं, जो चीज़ें ज़्यादा इस्तेमाल होती हैं, उनके ताल्लुक से आज हम अरबी में ये भी जानेंगे। जो अपने घरेलू सामान है, ये सारी चीज़ें ना, देखिएगा मैं आपको दिखा देता हूँ, फिर इंशाअल्लाह ज़बजल हम शुरू करेंगे। देखिए घरेलू सामान, ये देखिए बावर्ची खाने की चीज़ें, जितनी बावर्ची खाने में चीज़ें होती हैं उन सब की अरबी आप देखेंगे इसमें। ठीक, जी हाँ। देखिए वीडियो थोड़ी बड़ी हो सकती है, लेकिन चूंकि बार बार बनानी पड़ती है ना थोड़ी थोड़ी, तो उसमें भी ये ना कि थोड़ा उसमें आए, थोड़ा तो एक ही साथ बना देते हैं ना। जिसको ज़रूरत होगी वो एक ही साथ देख लेगा, है ना, और जिसको देखनी नहीं होगी वो थोड़ी भी नहीं देखेगा। ठीक है, तो ये देखिएगा यहाँ पर वसाइले हमल व नकल, जो सामान ढोने वाली चीज़ें हैं, जिसमें सवार हुआ जाता है, ये सारी चीज़ें देखते हैं आप। हाँ माशाल्लाह, इन सब की अरबी हम सीखेंगे। ठीक, ऐसी वज़ू खाने की चीज़ें जितनी होती हैं, वो सारे लिबास और ज़ेवरात, जी ये सब इनके ताल्लुक से, लिबास जितने भी अपने ज़ेवरात होते हैं उनकी अरबी भी हम जानेंगे। ठीक है, जी हाँ। मैं आपको दिखा रहा हूँ पहले कि हम इसमें क्या क्या सीखेंगे ताकि आप समझ जाएं। मौसम और तबई चीज़ें, जो मौसम अपने रहते हैं, उन सब के ताल्लुक से भी आप इसमें जानेंगे। जानवर, पालतू जानवर जितने होते हैं ना, पालतू जानवरों के ताल्लुक से जो आपके सामने आते रहते हैं, उनकी अरबी आप इसमें सीखेंगे। ठीक है, जी हाँ। और पालतू जानवर के अलावा कुछ वहशी जानवर होते हैं, जंगली जानवर जिनको कहा जाता है, जो घरों में आमतौर पर आपको देखने के नहीं मिलते। अगर आप जू जाते हैं, चिड़ियाघर, तो आपको वहाँ मिलेंगे। ठीक है, हाँ। तो ये देखिए, फिर इस तरीके से जो पेशे ना, काम जो होते हैं, जैसे कोई कुमार है, कोई नानबाई है, कोई लक्का, कोई लोहार है ना, तो कोई नौआत खां, तो इन सब के ताल्लुक से आप जानेंगे जो पेशा अपना होते हैं। जी हाँ। फिर आगे देखिएगा, इसके बाद में फिर हम कीड़े मकोड़े, कीड़े मकोड़े जितने हैं ना, और जो आपको देखने में आते रहते हैं, तो उन सब की अरबी हम सीखेंगे कि इन सबको अरबी में क्या कहते हैं। परिंदे अपने, तो परिंदे जितने हैं उन परिंदों की अरबी हम सीखेंगे इसके अंदर। मसाला, मसाले जात जितने रहते हैं ना, हाँ आप सब्जी में डालते होंगे, बनाते होंगे खाना वगैरह, तो मसाले आप मार्केट जाते होंगे, उन सब की अरबी भी इसमें आपको इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मैं आपको अर्ज़ करूँगा। ठीक है, ये देखिए जगहें और इमारतें, किस जगह को, इमारतों को, और जो जगह रहती हैं अपनी, है ना, जैसे कि हवाई अड्डा है, मस्जिद है, दफ्तर है, खैमा है, स्टेडियम है, इन अजाइब घर है, चिड़ियाघर है, इन सबको हम क्या बोलेंगे। ठीक है, जी हाँ। ये देखिएगा, फिर जगह और इमारतों के बाद में फिर आज़ाई इंसान, इंसान के जितने आज़ा हैं ना, सर से लेकर के पाँव तक, पैर तक, जितनी, सब उनके ताल्लुक से हम अरबी जानेंगे किसको क्या कहते हैं। फिर अपने फूल, जितने फूल हैं उन सब की फूलों की अरबी ये बयान फरमाएंगे। आज़ाई इंसान ये बयान फरमाएंगे अलग अलग एक एक करके। ठीक है, और जंगी साजो सामान जितने रहते हैं उन सबको अरबी में क्या कहते हैं, सामान, आलात, यानी सामान जितने। ठीक, जी हाँ। और फिर उसके बाद सिफ़ात व अहवाल, जी हाँ, यानी नीचा, वज़नी, खुश्क, ये सब सिफत होती है ना, तो इनके ताल्लुक से आप जानेंगे। ठीक है, जी हाँ। ये सारी चीज़ें, उसके बाद खेल कूद की चीज़ें जितनी होती हैं वो आप जानेंगे। आइए हम शुरू करते हैं। ठीक है, ऊपर चलते हैं और शुरू करते हैं। मैंने आपको पहले ही बताया कि वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन एक मरतबा आप सुनेंगे तो आपको काफ़ी चीज़ों की अरबी इसमें माशाल्लाह मालूम हो जाएगी। इससे पहले हमने वीडियो में देखें, जो वीडियो बनाई ना शॉर्ट शॉर्ट, तो उसमें हमने खाने पीने की चीज़ें, ये और फल जितने थे इनके ताल्लुक से आपने जाना, है ना। ये फलों के ताल्लुक से उसमें आपने सीखा, सब्जियों के नाम अपने उससे पहली वीडियो में, खाने पीने की चीज़ें, और दरसगाह मदरसे में रहते हैं, स्कूल कॉलेज में रहते हैं, तो उसकी जितनी चीज़ें होती हैं ये सब आपने उस वीडियो में देखी और सीखी। अब जो है ना, हम यहाँ से अपनी वीडियो 2 हो गई हैं, लेकिन अब इसमें तीसरी वीडियो मुकम्मल करने का मेरा इरादा है। अब देखिए मैं इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको क्लियर भी नज़र आएगा। ठीक है, ये देखिए मैंने इस तरीके से इसको जूम कर लिया, ये देख रहे हैं आप। जी हाँ, अल अशकाल वल अहजाम, शक्लें और अहजाम। ठीक जी, ये देखिएगा इस तरीके की शक्ल,
آپ شاید کالج میں پڑھتے ہوں گے، مدرسے میں بھی، تو یہ شکلیں آپ کو نظر آتی ہوں گی. جی ہاں. اب ہو سکتا ہے کہ ابھی آپ چھوٹی کلاس میں ہوں تو آپ کو پتہ نہ ہو، لیکن اگر آپ اگلی کلاس میں جائیں گے تو ان کا آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ان کا کیا کام رہتا ہے نا. جی ہاں. تو دیکھیں اس کو، یہ جو شکل بنی ہوئی ہے تو اس کو بولتے ہیں شکل حرمیون، ہے نا، حرم نما. یہ شکل حرمیون، یہ جو بنا ہوا ہے، یہ 1 2 3 4 5 اس طریقے سے، ٹھیک ہے، اس کو بولتے ہیں مخمسن، خماسی. اس طریقے سے جو بنا رہتا ہے شکل، اس کو بولتے ہیں مکعبن، ہے نا. جی ہاں. اور یہ دیکھیے گا مخروطی شکل، یہ جو بنی رہتی ہے اس کو بولتے ہیں مخروطیون. یہ اس طریقے سے چکور جو رہتی ہے شکل، اس کو بولتے ہیں مربعن. یہ جس میں 6 ہوتے ہیں، یہ اس طریقے سے، یہ اس کو بولتے ہیں مسدسن. یہ اس طریقے سے جو شکل ہوگی اس کو بولتے ہیں مثلثن. اس طریقے سے جو آپ کو شکل ملے گی اس کو بولتے ہیں استوانتن، استوانتن، ہے نا، استوانی شکل. یہ جو اس طریقے سے آپ کو نظر آئے گی اس کو بولتے ہیں مستطیل، مستطیل، ٹھیک ہے. ہاں. یہ کرا، اس کو بولتے کراویجن. یہ ایسی شکل جو آپ کو نظر آتی ہے اس طریقے کی نظر آئے تو بیضویون، ہے نا. اور یہ ہوتا ہے دائرہ، مستدیر، مدورن. یہ آپ کو عربی کتابوں میں بھی آئیں گے. ہاں، ایسی بات نہیں کہ صرف ان سے آپ کو کچھ مطلب نہیں ہوگا، یہ بھی بہت ایک علم ہے، لیکن اب آپ اگلی کلاس میں جائیں گے انشاءاللہ پڑھیں گے آپ، ٹھیک ہے. ہاں. اب دیکھیے اسے الالوان، رنگ، کلر یہاں سے اب بتائیں گے. دیکھیے آئیے، یہ جو کلر ہے گلابی، اس کو بولتے ہیں عربی میں وردیون. پیلا کلر ہے اس کو بولتے ہیں اصفر. سفید کلر ہے اس کو بولتے ہیں ابیض. میں جلدی جلدی بتا دیتا ہوں تاکہ آپ جلدی جلدی اس کو یاد فرما لیں، ٹھیک ہے. ہاں دیکھیے گا یہ ارجوانیون، یہ پرپل، پتہ نہ کون سا کلر ہے، یہ بھی دیکھیے نارنجی ہے، برتقالیون. یہ گولڈن رنگ ہے ذہبیون. یہ براؤن رنگ ہے منیون. یہ دیکھیے گا بنشفی ہے تو بنف سجیون. یہ اسود، کالا، ٹھیک ہے، اسود اس کی. نیلا رنگ ارزقو، ہرا رنگ اخورو، سرخ رنگ احمرو. ٹھیک. آگے چلتے ہیں. پنک کلر اس کو بولتے ہیں قرمزیون. یہ بینگنی کلر ہے اس کو بولتے ہیں ازرق فاتح. گہرا رنگ لون غامق. جی. گہرا نیلا تو اس کو بولتے ہیں کحلیون. نیلا، نیلی جن، چاندنی، اس کو بولتے ہیں فضہ، ہے نا، فضیون، کیونکہ فضیون. جی. آگے رنگ برنگ ملون، آسمانی، ارزق سماویون، ہے نا، ارزق سماویون. یہ ہلکا رنگ تو لون فاتحون. آگے گندمی اسمر، بھورا احمر داکنن. یہ رمادی، رمادیون. ٹھیک. ماشاءاللہ یہ کلر ہو گئے اپنے. اگر یہ سمجھ میں آگے تو اچھی بات ہے. اس کے علاوہ اور بھی اگر کلر ہوں تو یہ وہ ہیں جو ان کا زیادہ استعمال ہوتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کو اور کسی کی عربی معلوم کرنی ہے تو آپ میسج کر کے معلوم کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. آگے چلیے گا. دیکھیے گا گھریلو سامان، اساس المنزلی. گھریلو سامان جتنے بھی نا، تو گھریلو سامان کی دیکھیں یہاں پر عربی یہ بیان فرما رہے ہیں. آئیے سیکھتے ہیں گھریلو سامان کون کون سے ہیں. دیکھیے گا یہاں پر گھنٹی ہے اس کو بولتے ہیں جرسن. یہ کمرہ ہے اس کو بولتے ہیں غرفتن. یہ گھر ہے، پورے گھر کو بیتن بھی کہتے ہیں. اس کے عربی دارن بھی آتی ہے، منزلن، ہے نا. یہ تینوں، بیتن کا معنی بھی گھر ہے، دارن کا معنی بھی گھر ہے، منزلن کا معنی بھی گھر ہے، ٹھیک ہے. آگے دیکھیے بابن معنی دروازہ، شباکن یا نافذتن کا معنی کھڑکی، یہ قبضتن یہ دستہ ہے. آگے دیکھیے گا یہ اس طریقے سے آپ کو لگی ہوئی نظر آتی ہوں گی چھتوں پر، آگے ہے نا، جس کو گرل کہتے ہیں. تو یہ اس کو بولتے ہیں درابزونا. ٹھیک. یہ سیڑھی آپ کو نظر آتی ہوں گی. سلمن یہ جو ہوتی ہیں دروازوں میں کنڈی، اس کو بولتے ہیں مزلاجن یا مزلاقن. یہ چابی ہے مفتاحن. یہ تالا ہے قفلن. یہ دروازے کی چوکھٹ ہے اس کو بولتے ہیں اطار البابی، اطار البابی. آگے چلتے ہیں. یہ دیکھیے گا یہ بجلی جھاڑو ہے، یہ والی اس سے جھاڑو لگاتے ہیں. تو مکنستن کہربائیتن. یہ فریزر ہے تو مجمدتن. یہ دیکھیے گا صوفہ ہے اریکتن. یہ واشنگ مشین ہے غسالتن. یہ فریج ہے ثلاجتن. یہ جھاڑو ہے مکنستن. یہ استری یعنی پریس مکواتن. یہ ایئر کولر ہے تو یہ مکیفن صحراویجن. یہ لفٹ ہے اس کو بولتے ہیں مصعدن کہربائیجن. یہ سلائی مشین ہے تو ماکنۃ الخیاطتی. اے سی ہے مکیفن. یہ تکیہ ہے وسادتن مخدتن. آگے چلتے ہیں. قالین ہے سجادتن. پردہ ہے ستارتن. چھت کا نیچے کا حصہ اس کو بولتے ہیں سقفن. جی. یہ جائے نماز اس کو سقفن چھت کو کہتے ہیں نا.
सज्जादतुल सलाती या मुसल्ला, जाए नमाज जिसमें नमाज पढ़ते हैं। महल इसको बोलते हैं कसरुन, महल। ये देखिए पिलास है, इसको बोलते हैं कमाशतुन, जी हाँ। ये बेड शीट है, इसको बोलते हैं शरशफुस सरीरी। दहलीज है, इसको बोलते हैं अताबतुल बाबी। ये कुलाड़ी है, इसको बोलते हैं फासुन। ये कंबल है, इसको बत्तानियतुन। ये एग्जस्ट है ना, ये जो होता है ना, अब इसको आप क्या बोलते होंगे, तो इसकी अरबी आती है मुफर्रिगुल हवाई या फिर सफ़ातुन। तो अगर ये जो नीचे उर्दू लिखी हुई है, हो सकता है ये आप इसके यहाँ, आपके यहाँ पर इलाके में इसको और कुछ कहा जाता हो, तो आप तस्वीर से समझ सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए मुवल्लिदुल कहरबा, ये जो जनरेटर होता है इस तरीके का, ठीक है, जी हाँ। आगे देखिएगा बिजली तार, इसको बोलते हैं सिल्कुन कहरबायुन। दरी है, इसको बोलते हैं बिसातुन। गद्दा है, इसको बोलते हैं फिराशुन। लिहाफ है, इसको लिहाफुन कहते हैं। ये गीज़र होता है सखानुल माई। ये होल्डर होता है क़ाइदुल मिस्बाही। ये दराज है दुरजुन। ये मेहमान खाना तो गुरफतु गयूफी। रस्सी हबलुन, जी हाँ। चटाई को कहते हैं हसीरुन। छत के ऊपर की सतह इसको बोलते हैं सतहुन। परनाला ये जो बना हुआ होता है इसको बोलते हैं मीज़ाबुन। जी आगे चलते हैं, देखिएगा ये इस तरीके का, ये पिलास कई तरीके के आते हैं ना, हाँ, जिसको ये आपको नज़र आ रहा होगा, जी हाँ। रेंच इसको बोलते हैं मिफ्ताहुन इंक्लीजियुन। ये लोहा आरी, जिससे लोहा काटते हैं, तो मिनशारुन हदीदियुन। ये प्लग होता है क़ाबिसुन। ये पेचकस इसको बोलते हैं मिफक्कुन। ये पाइप रेंच जिससे होता है इसको बोलते हैं मिफ्ताहु अनाबीब, है ना, जी हाँ। ये देखिएगा एक्सटेंशन, ये जो होता है इस तरीके से बना हुआ, इसको बोलते हैं वसलतुन कहरबाइयतुन, ठीक। ये मोटर पंप है, इसको बोलते हैं मिदख्खतुल माई। ये बाड़ है, ये पूरा इस तरीके से लगा हुआ रहता है, इसको बोलते हैं सियाजुन। ये आरी है मिनशारुन। ये ट्यूबलाइट है शमअतुन या फिर मिसबाहुन। ये सर्किट होता है तो इसको बोलते हैं मकबिसुन। ये कील है जो नज़र आ रही है आपको, इसको बोलते हैं मिसमारुन। आगे देखिएगा ये पंखा है मिरवाहतुन। ये साबुन है साबुनुन। ये टोस्टर है, इसको बोलते हैं मिहमसतु खुब्जिन, जी हाँ। ये सफरी बैग है, सफरी बैग जिससे सफ़र में ले जाते हैं, हकीबतु सफरिन। ये देखिएगा फानू इस तरीके से लगा रहता है खूबसूरती के लिए, सुरैया या फानूसुन। ये फर्शी पंखा है मिरवाहतुन अगयतुन। मोमबत्ती है शमअतुन। ये अलार्म घड़ी है साअतुन मुनब्बिहतुन। ये टेबल घड़ी है साअतुन ताविलतुन। ये छत घड़ी है क्लॉक सियाअतुन जिदारियतुन, दीवार घड़ी। ये गुलदस्ता है ज़हरियतुन या फिर बाक़तुल अज़ारी। ये दीवार पंखा है मिरवाहतुन जिदारियतुन। ये देखिएगा आगे गहवारा महदुन। पायदान मिमसाहतुल अर्जुली। ये दवासतुन। ये फिल्टर है मिसफ़ातुल माई। लालटेन को अरबी में कहते हैं मशअलुन। गाओ तकिया इसको कहते हैं अलविसादतु, एनर्जी सेवर। इसको बोलते हैं मिसबाहुन तौफीरियुन या फिर इक्तिसादियुन। ये आगे देखिए बैसाखी है, इसको बोलते हैं उक्काजुन। ये देखिएगा व्हील चेयर है, इसको बोलते हैं कुर्सियुल मुअव्विकीन। ये बाल्टी इसको बोलते हैं सतलुन। ये फोम है गद्दा है, इसको बोलते हैं अरीकतुन हशियतुन। ये मच्छरदानी है नामूसियतुन। ये हाथ पंखा है मिहफ़तुन, जी हाँ। आगे देखिएगा बावर्ची खाने की चीज़ें उनका बयान चल रहा है, अब सुनिएगा। माचिस उल्बक़तुस्सिक़ाबी, माचिस की तीली। ऊदुस्सिक़ाबी हांडी। अलक़िदरु बड़ा चम्मच। मिग़रफ़तुन चाय की तीली। इब्रीक़ुश्शाय चाय केतली है ना जो होती है। ये माइक्र ये क्या बना हुआ है भाई, ये माइक्र वदीवावून है ना, तो ये है फुरनुल मौजाती। फुरनुल मौजाती क्योंकि इसमें कोई नई चीज़ है ना, जी हाँ, तो वो भी इसमें लिख रखी है। आगे देखिएगा ये चूल्हा है मौक़िदुन। ये जूसर है खल्लातुन। ये कप है कूबुन। ये बर्तन है इनाउन। ये चाय का चम्मच है मिग़रफ़तुश्शाय। ये सल्लतुल खुब्ज़ी रोटी वाली चाबी जो होती है, ठीक है। आगे देखिएगा ये कीमा मशीन है फ़रगामतुन। ये गैस सिलेंडर है, तो इस गैस सिलेंडर की आती है क़िन्नीनतुल गाज़ी। ये देखिएगा स्क्वाविश बार है जल्लाफ़तुन, है ना। ये थर्मास है तो कज़ीमतुश्शाय। ये फ्राई पैन मिक़लातुन, है ना जी। ये देखिए छुरी है सिक्कीनुन, कांटा है शौकतुन। चम्मच है मिलअक़तुन। ये हाउन है मिहरासुन हावनुन, ठीक है, ये रखे रहते हैं।
لنگری، اس میں کوئی چیز رہتی ہے. دیکھیے گا آٹا چھلنی تو یہ ہوتا ہے مخلن، مخلن ہے نا، من خلن. جی آٹا چھلنی. آگے تنور، تنورن، یہ مصفات الشائے چھلنی. ٹھیک. آگے دیکھیے گا چمٹا، ملقتن، ہاتھ والی مدھانی تو یہ ہوتا ہے مجدحن. یہ شیشے کا گلاس، کأسن زجاجیجن. یہ بیلن تو مرقاق العجینی، یہ بوتل چابی تو فتاحت القارورتی. یہ ٹرے تو اس کو بولتے ہیں سینیجتن ہے نا، بڑا پیالہ طاسن. یہ پریشر کوکر جو ہوتا ہے تو قدر الضغطی. یہ ڈرم تو برمیلن. یہ پلیٹ ہوتی ہے طبقن. جی ہاں. آگے دیکھیے سیخ ہوتے ہیں تو صفودن. یہ نمک دانی ہوتی ہے مملاحتن. ٹھیک. ماشاءاللہ یہ ساری چیزیں ہو گئیں. اب آئیے گا وسائل النقلی، وسائل حمل و نقل، سواریاں جتنی اپنی ہیں. ٹیکسی اس کو بولتے ہیں سیارۃ الاجرتی. بس اس کو بولتے ہیں حافلتن ہے نا، یا پھر اتوبیس. یہ موٹر سائیکل دراجۃ ناریجتن. یہ گھوڑا گاڑی عربۃ الخیلی. سائیکل دراجۃ ہوائیجتن. ریل گاڑی قطارن. یہ ریس کار سیارۃ سباقن، گاڑی سیارتن. ایمبولانس سیارۃ الاسعافی. ہاتھ ریڑی عربۃ الیدی. بیل گاڑی عربۃ الثوری. پولیس گاڑی سیارۃ الشرطتی. جی آگے ٹریلر اس کو بولتے ہیں شانیہۃ کبیرۃ. غبارہ بالونتن. میزائل صاروخن. ٹریکٹر جرغارن. ٹینک دبابتن. کرین رافعتن. یہ دیکھیے ہودج ہوتا ہے، اس کو بولتے ہیں ہودجن. ریل ڈبے کو بولتے ہیں مقطورتن یا پھر عربۃ القطاری. رکشے کو بولتے ہیں رکشتن یا پھر تک تک یا عربتن یا پھر ثلاثیتن ہے نا. جی ہاں. یہ ڈرون طیارہ جو ہوتا ہے تو طائرۃ بدون طیارہ ہے نا، اس طریقے سے ہو سکتا ہے طائرۃ بدون یا پھر طیارہ. یہ دیکھیے پیراشوٹ جو ہوتا ہے اس طریقے سے مظلتن عسکریتن. بجرہ جو ہوتا ہے نا یاختن. جی آگے آئل ٹینکر، جس میں تیل وغیرہ آتا آئل تو اس کو بولتے ہیں سہریج البنزینی. یہ دیکھیے وائٹ، یہ واٹر ٹینکر جو ہوتا ہے پانی کا تو یہ ہوتا سہریج المائی. لفٹر یہ جو ہوتا ہے جی رافعتن ہے نا. یہ دیکھیے ٹرالی عربتن. بلڈوزر جرغافتن. یہ ہوتا یہ خلائی شٹل تو قمر صناعیجن. یہ دیکھیے ڈونگی قاربن. ہوائی جہاز طائرتن. ٹرک شاحنتن. آگے دیکھیے گا ڈمپر قلابن ہے نا، یہ قلابن. اور پیٹرول اسٹیمر یہ ہوتا باخرۃ نقل الوقودی. اسٹیمر جہاز باخرتن. جی وائپر ماسحتن. چھوٹا ٹرک شاحنتن صغیرتن. کحلن یہ سرما. جی آگے دیکھیے ہیلی کاپٹر حوامتن مروحیتن. یہ جنگی جہاز طائرتن حربیجتن. یہ مشبکو ملابیس، کپڑوں کا کلب. ٹھیک ہے. جی ہاں. دیکھیے حفارتن. یہ میں ٹائم بھی دیکھ لیتا ہوں کتنا ہو گیا. اچھا ابھی 18 منٹ ہوئے. دیکھیے فائر بریگیڈ ہوتا ہے نا سیارۃ الاطفاء. یہ پانی پائپ انبوب الماء. ٹھیک. دیکھیے سکۃ حدیدیتن. یہ اس کو بولتے ہیں خزار الماء. اس کو ابریقن. یہ میں جلدی جلدی بتا دیتا ہوں تاکہ آپ دیکھ لیں، یہ آپ کو کیونکہ تصویر نظر آ رہی ہوگی نا. اس کو بولتے ہیں مشتن. یہ مقصن. یہ فرشات الحمامی. اس کو بولتے ہیں جی معجون الاسنانی. یہ جو ہوتا ہے دانتوں والا برش اس کو فرشات الاسنانی. ٹیبل طاولتن. یہ ناخن تراش ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں مقص الاظفار یا مقلمۃ الاظفار. ریزر ہوتا ہے حلافت ہے نا، حلاقتن. جی ہاں. یہ ہوتا ہے صابن دانی محمل الصابون. جی بیسن ہوتا ہے اس کو مغسلتن. یہ شیمپو شامبو. مسحوق الغسیلی اس کو کہا جاتا ہے صرف کو. ٹھیک ہے. آگے دیکھیے تولیا منشفتن. یہ اس کو بولتے ہیں مندیل ورقیجن. یہ قاصرن ہوتا ہے جی. یہ آگے بودرتن مسحوقن ہوتا ہے لکھا ہوا ہے پاؤڈر ہے نا. واشنگ مشین پائپ اس کو بولتے ہیں خرطوم الغسالتی. یہ ماکینۃ الحلقی مڑنے والی مشین ہے نا. آگے دیکھیے شاور رشاشن سجاجن. ٹونٹی حنفیجتن یا پھر صبور المائی. باتھ روم المرحاض یا پھر دورات المیاہی ہے نا. آگے دیکھیے بالوں والا برش جو ہوتا ہے فرشات الشعری، اور اس کو کہتے ہیں جی شفرتن بلیڈ کو نا. یہ سرمے دانی کو میکحلتن. جی ہاں میں جلدی جلدی بتا رہا ہوں تاکہ جلدی جلدی آپ یاد فرما لیں. سینڈل کو کہتے ہیں سندلن. جوتے کو بولتے ہیں نعلن یا حذاؤن. ایڑی والی جوتی کو کہتے ہیں حذاء ذو کعب ہے نا. اس کو کہتے ہیں جی کھوٹی مشجبن. سلیپر کو
शिब शिबुन, बाबूजुन, हिजाउन, बूतुन इसको बोलते हैं, और इसको जी बलातुन कहते हैं टाइल, इसको टाइल को, बालुअतुन गटर को कहते हैं, जैतुन या दुहनुन तेल को बोलते हैं, हैंगर को अल्लाकतुन कहते हैं, प्लास्टिक पाइप को खुरतुमुल माई, मिदाखतुन या दवियतुन इसको बोला जाता है ना। जी हाँ, ये बेल्ट है हिजामुन, ये बन तलून कसीरुन, ये फिर ये कमीसुन, ये बदलतुन सूट को कहते हैं, सियाबुन मलाबिसुन कपड़े, ये रबततुल उनुकी टाई, ये तस्वीर भी आपको नजर आ रही होगी। कलंसवतुन इसको बोला जाता है, अमामतुन इसको कहा जाता है, सिरवालुन इसको कहा जाता है, शिमागुन इसको कहा जाता है, जौरबुन इसको कहा जाता है, बुरकातुन ये जो बुरका होता है इसको कहा जाता है ना। जी हाँ, तरबूशुन ये इसको कहा जाता है, सदरियतुन इसको बोला जाता है, इजारुन इसको बोला जाता है, ये फुस्तानुन बनियान, ये बनियानुन भी इसको कहा जाता है, कुब्बातुन इसको कहा जाता है, किंजतुन या फिर बलूफौरुन इसको बोला जाता है। इससे अच्छी क्या बात है, देखिए इसको उर्दू भी लिखी हुई है और इसकी तस्वीर भी आपको नजर आ रही होगी ना। हाँ, बन तलून इसको कहा जाता है, याकतुन इसको, कुमाशुन इसको, मिअतफुन इसको, रुदनुन इसको, बिज्जतुन या फिर बदलतुन, रस्मियतुन इसको बोला जाता है। ठीक है जी हाँ, आगे देखिएगा, ताजुन इसको कहा जाता है, और ये बौदरतुल वजही या फिर मसहूकुन ये चेहरे का जो पाउडर होता है, बलाउजतुन इसको ब्लाउजर को कहा जाता है, नहाने वाला कपड़ा इसको कहा जाता है, लीफतुल इस्तिहमामी। ठीक है, दिसारुन इसको, बकरतुल खैती इसको कहा जाता है, ये मिशबकुश शारी बालों वाला क्लिप इसको कहा जाता है, खातमुन मिलकतुन। ठीक है, आगे देखिएगा, तन्नूरतुन इसको बोला जाता है लहंगे को, शरीदतुन मुज़ख्रफुन दामन को, जैबुन जेब। ठीक, आगे फ़िक़तुन ये चांदी, तिला उशिफाती ये जो होते लिपस्टिक। ठीक है, इसको मफरर को शिमाखुन शिमागुन, ये अस्सहाबु ये जिप जो होता है इसको कहा जाता है, इतरुन इतर, अदवात तजमीली ना मेकअप का सामान जो होता है, कुर्तुन इक़दुन इसको, सिलसिलतुन इसको, ये हिनाउन इसको, जिर्रुन इसको, सिवारुन इसको। ठीक, आगे देखिएगा, सुंदूकुल मलाबिस इसको बोला जाता है, रफ़ुन इसको बोला जाता है, मिबरदुल अज़ाफिरी। देखिए यहाँ पर ये इनकी तस्वीर भी है, उर्दू भी लिखी हुई है। ठीक है, इसलिए मैं जल्दी जल्दी बता रहा हूँ ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा कम वक्त में सीख सकें। देखिए, मासुन ये हीरा, शरीतुन ये तमीमतुन, ये सिवारुर्रजली, ये दुर्रतुन, ये ज़ाहबुन, ये याक़ूतुन, ज़ुमर्रदुन, खरजुन। ठीक, अब माशाल्लाह यहाँ तक ये कि हो गया अपना। अब यहाँ से मौसम और तबीई चीज़ें आगे बयान फरमा रहे, तो आप यहाँ तक इसको याद फरमाएंगे। अभी मैं वक्त देखता हूँ कितना बाकी है। अच्छा, अभी 22 मिनट हुए, माशाल्लाह अभी अपना और हो जाएगा। ये मौसम और तबीई चीज़ें भी हम पढ़ लेते हैं। ये मतरुन बारिश, जी हाँ, तुलूअ शमसी ये तुलू आफ्ताब है, गुरूब शमसी गुरूब आफ्ताब, जिलजालुन जलजला, तख्सुन ये मौसम, शमसुन सूरज, जिल्लुन साया, फयजानुन सैलाब, दुखानुन धुआं, आसिफतुल हवाई आंधी, वाहिलुन कीचड़, अशिअतुश शमसी शुआएं। जी हाँ, आगे सैफुन गर्मी, शिताउन सर्दी, रबीउन बहार, खरीफुन खज़ां, तसाक़ुतुस सल्जी बर्फबारी, हर्रुन गर्मी। और देखिए कौसु क़ज़ही, जी हाँ, ये कौसु क़ज़ह, कौसु क़ज़हुन है ना, ये जो होता है इस तरीके से। ये नजमुन सितारा, आसिफतुत तराबी मिट्टी की आंधी है ना। ये गुबारुन गुबार, सहाबुन ये गुयूमुन बादल, ये दुबाबुन धुंध। जी, ये कवाकिब सैयारे, रिहुन हवा, बर्दुन सर्दी, ये नदी ये नदा, शबनम नदा, कमरुन चांद, अर्दुन जमीन, निकाब निकाबुन, जव्वु साफिन धूप, मिज़रुन ये पेश बंद है ना जो होता है। आगे हिलालुन पहली तारीख का चांद, नुजूमुन सितारे, बरकुन आसमानी बिजली। माशाल्लाह यहाँ तक हो गया। अब देखिए पालतू जानवर, हिसानुन फरसुन खैलुन घोड़ा, अर्नबुन खरगोश, अनजतुन बकरी, इजलतुन बछड़ा ये जो होता है ना। आगे माइजुन ये तैसुन ये दानुन बकरा, कबशुन दुम्बा, इजलुन बछड़ा, इजलतुन बछड़ी और ये बछड़ा, नाकतुन ऊँटनी, जमलुन इबिलुन ऊँट। ठीक, हिमारुन गधा और ये पिल्ला, तो इसकी आती जिरबुन या जुरबुन या जरबुन, दोनों तीनों इस्तेमाल है। कित्ततुन ये हिर्रतुन बिल्ली, भैंस जामूसुन, गाय बकरतुन, भेड़ खरूफुन। ठीक, आगे रेवड़ तो कतियुल अगनामी, बैल सौरुन, फाइलुन सांड है ना। ये पहाड़ी बकरी वाइलुन, भेड़ नाजतुन, खच्चर बगलुन, कुत्ता कल्बुन, रखवाली वाला कुत्ता कल्बुल हरासती, शिकारी कुत्ता कल्बुस सैदी। जी, अब देखिए अपने पास अब यहाँ आगे वहशी जानवर जंगली, लोमड़ी साइलबुन,
शुतुरमुर्ग नआमतुन, रीछ दुब्बुन, भेड़िया ज़िब्बुन, पांडा अलबानदा, शेर असदुन, हाथी फीलुन, बंदर किरदुन, ज़राफ़ा ज़राफ़तुन। आगे देखें, हिरन गज़ालुन ज़बियुन, बारहसिंगा अलहबुन, चीता फहदुन नमिरुन। ठीक, आगे जंगली बिल्ली सिन्नौरुन, बिज्जू वाबुन, और गेंडा वहीदुल क़रनी। ठीक, आगे गिलहरी सिंजाबुन, जंगली चूहा कुनफुजुन, इब्नु आवा ये गीदड़। ठीक, ये ज़ेबरा हिमारुन वहशियुन, है ना जी। डायनासोर डायनासोरुन, नेवला निमसुन। ठीक, ये डेसर्ट लाइंक्स ये जो होता इनाकुल अर्दी। ठीक, हाँ, ये देखिएगा आगे कंगारू कन गरुन, ये लिखा हुआ भी कैंगरू लिखा हुआ, कैंगरू हालांकि कंगारू इसको बोलते हैं, है ना जी हाँ। ये नयुन सह जो होती है वहशी जानवर। आगे देखिएगा ये सनामुन कोहान, चरागा मरआ, गौरीला गोरीला इसको कहा जाता है जी, लगाम लिजाम खिताम, है ना, थन वरअन, और ये हाथी के दांत इसको कहते हैं आजुल फीली। ये छछुंदर खुल्दुन, ये दुम ज़नबुन, ये बिल्ली का बच्चा उरैरतुन, बनमानस बाबुन, खोर हाफिरुन, ये भेड़ का बच्चा हमलुन। जी हाँ, माशाल्लाह यहाँ तक देखिए अपने जानवर ये सब मुकम्मल हुए। अभी काफ़ी चीज़ें और भी बाकी हैं आगे, है ना। देखिए पेशे कारोबार जो होते हैं ना, ये सब यहाँ तक बाकी हैं, तो ये इसके लिए एक अलग से वीडियो फिर बनानी पड़ेगी। तो यहाँ तक आप इसको अच्छे से, चूँकि वक्त ये लंबी वीडियो हो चुकी है, तो अच्छे से आप इसको याद फरमाएंगे और दीगर इस्लामी भाइयों के पास को शेयर भी करेंगे, और आलिम कोर्स करने की दूसरों को तरगीब दिलाएं। माशाल्लाह दीगर कोर्सेज आप करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं, है ना जी हाँ। अभी मैं ये डाल रहा हूँ इस तरीके से, ये PDF सामने आ गई थी, मैंने सोचा इसको बता देता हूँ, चूँकि अरबी की किताब चल रही थी अभी, है ना। बहुत सारी बातें ऐसी इसमें जो आपके लिए आसान है, और कुछ न्यू वर्ड्स जो न्यू चीज़ें वो आप यहाँ से याद फरमा लेंगे, दूसरों तक इसको शेयर भी करेंगे। उम्मीद है अच्छे से आप समझ गए होंगे। शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।